किसी पैदाइशी इंसानी माजूरी के पीछे अनगिनत अवामिल हो सकते हैं। कई बच्चे मुख्तलिफ पैदाइशी बीमारियों और माजूरियों के साथ पैदा होते हैं। मुआशरा उन्हें कबूल करता है। ऐसे बच्चे के इर्द गिर्द रहने वाले उसकी माजूरी को उसकी तरक्की की राह में रुकावट न बनने की कोशिश करते हैं। लेकिन एक माजूरी ऐसी है कि इर्द गिर्द का मुआशरा तो रहा एक तरफ, वालिदैन तक छोड़ देते हैं। कैसी अजीब बात है कि एक बच्चा जो जिनसी आज़ा के हवाले से माजूरी लेकर पैदा हो, उसको उसके वालिदैन तक ने छोड़ दिया। ऐसे बच्चों और अफराद को मुआशरा हिजड़ा कहता है। माँ बाप जो अपने बच्चों को शदीद तरीन तकलीफ के बावजूद नहीं छोड़ते, उन्होंने भी छोड़ दिया। क्या दुनिया भर में ऐसे बच्चे इस दुनिया की मजलूम तरीन मखलूक नहीं हैं कि जिन्हें वालिदैन के जिंदा होने के बावजूद उनका साया शफकत मुयस्सर नहीं है? लेकिन सवाल पैदा होता है कि ऐसे बच्चों को वालिदैन क्यों छोड़ देते हैं? ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो है वो माजूर नहीं है। मैं आपके सामने बैठी हुई हूँ तो क्या मैं माजूर हूँ? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक जो भी चीज़ पैदा फरमाते हैं वो मुकम्मल फरमाते हैं, ठीक है। और अल्लाह ताला हर चीज़ को खूबसूरती के साथ बनाते हैं और पैदा करते हैं। जिनसी तौर पर जो माजूर बच्चा है, मुआशरा उसको अपने लिए शर्म का बाइस समझता है और मुआशरा जो है वो माँ बाप को इतना प्रेशराइज करता है कि माँ बाप मजबूर हो जाते हैं उस बच्चे को अपने से अलहदा करने के लिए या उसकी शनाख्त को छुपाने के लिए। इनके साथ कोई इम्तियाजी सलूक होता है, औरतों के साथ भी इम्तियाजी सलूक होता है। तो औरतें और ये जो हैं तीसरी जिन्स जिनको आप कह लें, इनके साथ जो मर्द हैं ना, उनका हमेशा से सलूक जो है ये इम्तियाजी रहा। हमारे निज़ाम में सबसे ज़्यादा है, इधर सरी निज़ाम है, क्योंकि हम हिंदुओं से मुसलमान हुए सूफ़ाए कराम की वजह से, और अपनी हमने आदतें जो थी वो ना छोड़ी, जिसमें औरतों को अजनास समझा जाता है और ये जो है जिनकी कोई जिस्मानी सलाहियत और कमज़ोर हो, उनको तो ये माशरे से ही बाहर समझते हैं। जब हम अपना घर छोड़ देते हैं या हमारे पेरेंट्स हमें घर से निकाल देते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। क्यों? सोसाइटी में हमारे लिए बहुत से बैरियर बनाए गए हैं जिसकी वजह से हम ज़िंदगी अच्छे तरीके से गुजार नहीं सकते और सारी ज़िंदगी ख्वाहिशसरा दूसरे लोगों के लिए तासुब का निशाना ही बने रहते हैं। इंसानी शख्सियत खरबों मुतग़य्यरात का मजमुआ है। इस मजमुए में कोई एक इंसानी माजूरी उससे इंसान होने का शर्फ नहीं छीन सकती। न तो ऐसे बच्चों में किसी ज़हनी सलाहियत की कमी होती है, न ही वो जिस्मानी ताकत के हवाले से किसी कमी का शिकार नजर आते हैं। ऐसे बच्चों को जब मौके मिलते हैं तो वो दूसरे बच्चों की तरह ही डॉक्टर, इंजीनियर समेत हुकूमती आला ओहदों तक पहुंचते हैं। हमारे यहाँ ऐसे बच्चों के लिए मुआशरे में आगाही का शदीद फुकदान नजर आता है। ट्रांस कम्युनिटी में जो छठी हिस्सा है वो बहुत ज़्यादा होती है। हम लोग बहुत क्रिएटिव पीपल होते हैं, लेकिन अब मसला ये होता है कि वही बात आ जाती है, घर के मामलात है, एक्सेप्टेंस है, सोसाइटी का रवैया और उसके बाद रियासत की जिम्मेदारी है, जो तीनों बाखूबी नहीं निभाए जाते, जिसकी वजह से मेरी कम्युनिटी के लोग आपको हमें अक्सर रोड पे मिलते हैं बैगिंग करते हुए, डांसिंग करते हुए और बहुत सारी नेगेटिविटी में इन्वॉल्व होते हैं वो लोग। पैदाइशी तौर पर जो माजूर बच्चे हैं, ख्वाहिशसरा बच्चे, वो कभी भी मुआशरे की या हमारी सोसाइटी की या हमारी हुकूमत की प्रायोरिटी पे नहीं रहे। जो हमारी शनाख्त है वो भी अदलिया की मरहून मिन्नत है, जो कि हमें आज से 12 साल पहले मिली है। तो 12 साल पहले मिली हुई जो शनाख्त है, अगर उसके ऊपर अभी हमें बहुत वक्त की ज़रूरत है और हुकूमत को इस इशू को समझने के लिए बहुत टाइम लगेगा। 21वीं सदी है और ख़ास तौर पे 2010 की दिहाई के बाद जो दिहाई है उसमें काफ़ी हमारे कवानीन में भी तब्दीली आई है और रवैयों में भी तब्दीली आई है, और इनको एक अलहदा जमात के तौर पे शुमार करना जो है इस में कमी भी आई है। और अब तो ये है कि अगर वो पब्लिक सीट पे कंटेस्ट करना चाहें वो कर सकते हैं, उनको कौमी शनाख्ती कार्ड मिल सकता है, विरासत में उनका हिस्सा हो सकता है अपने वालिदैन की। और उसके अलावा अगर वो कोई ऐसा शोबा अपनाना चाहे जिसमें उनकी दीगर सलाहियतें हैं वो ज़्यादा हैं, मसलन बिजली का शोबा है, पानी का शोबा है, ये आजकल जो नई निकली है इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें उनका है, तो यकीनन उनके लिए ये सहूलत मौजूद है कि वो कर सकते हैं और उनके साथ उसी तरीके का सलूक रवा होना है चुनाव में जैसे कि किसी और शहरी के बारे में होना है। उनके साथ इम्तियाजी सलूक की इजाज़त नहीं है।
لوگوں کے ذہنیت میں تبدیلی لانے کے لیے آپ کا جو الیکٹرانک میڈیا ہے، خاص طور پہ ٹیلی فون، اس کا بہت زیادہ مداخلت ہے اور کر سکتے ہیں، اس کا کردار بھی ہے کہ ان باتوں کے بارے میں اگر لوگوں کو زیادہ شعور دلائیں اور ان کو اس بات کا احساس دلائیں کہ یہ لوگ اسی طرح انسان ہیں جیسے اور کوئی ہے، تو یقیناً ہمارے رویوں میں، خاص طور پہ مردوں کے رویوں میں تبدیلی آنا ممکن ہے۔ میں یہاں پر گورنمنٹ سے اور سول سوسائٹی سے یہی اپیل کروں گی کہ وہ خواجہ سراؤں کو نظر انداز نہ کریں، ان کے لیے اسکلس ڈیولپمنٹ بنائیں، ایجوکیشن ان کو دی جائے، ان کے لیے فنڈ ریز کیا جائے، ان کے لیے این جی اوز ورک کریں، تاکہ جو خواجہ سرا روڈوں پر جا کر بیگنگ، ویڈنگ یا ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں ہوتے ہیں وہ یہ کام نہ کر سکیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی جنسی حوالے سے کسی معذوری کے شکار بچے کو مواقع ملے ہیں تو وہ ریاضی اور دیگر سائنسز کے ساتھ ساتھ معاشرتی علوم اور کھیلوں میں نمایاں رہا ہے۔ کسی بھی ایسے فرد کو دھتکارنا جس کو قدرت نے ایک صلاحیت لے کر باقی صلاحیتوں سے مالا مال کر رکھا ہو، بہت بڑا ظلم نہیں ہے؟ کیا قدرت نے ان کو صرف تالیاں بجانے کے لیے پیدا کیا تھا؟ ٹرانس کمیونٹی کے جو لوگ ہیں بہت کریٹیو ہیں، ان کے اندر آرٹ اسپیشلی بہت زیادہ ہے، ان کے اندر کام کرنے کی پوٹینشیل بہت زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ان کو کوئی ٹاسک دیتے ہیں تو وہ بہت زیادہ لوگ اس کو اچیو۔ خواجہ سرا جنسی طور پر مختلف ہیں، لیکن ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے شمار صلاحیتیں پیدا کی ہیں۔ ایک خواجہ سرا ڈاکٹر بن سکتا ہے، ماڈل بن سکتا ہے، وکیل بن سکتا ہے اور سوسائٹی کے ہر شعبے میں جا کر عزت کے ساتھ جاب کر سکتا ہے، کام کر سکتا ہے۔ نہیں، یہ سب جہالت کا اثر ہے، جیسے خواتین کے ساتھ تشدد ہوتا ہے، یہ بھی جہالت کا نتیجہ ہے۔ تو یہ جو ایک پہلو ہے کہ ان میں جنسی کوئی معذوری ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ مستقل ہو، یہ کم بھی ہو سکتی ہے اور اس کا علاج بھی ہے۔ آج کل تو بہت سارے ادارے ایسے ہیں جو علاج کرتے ہیں۔ یہ کہنا کہ اب ریاستی سطح پہ ان کے ساتھ غفلت برتی جاتی ہے، یہ درست نہیں۔ حال ہی میں، بلکہ میں سمجھتی ہوں یہ جو ہماری نئی صدی شروع ہوئی ہے اور خاص طور سے 2010 کی دہائی کے بعد بہت یہ شعور آ گیا ہے ریاست میں بھی اور اداروں میں بھی کہ ان بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ انتظام ریاست کو کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ ویسے ہی ریاست کے شہری ہیں جیسے لڑکیاں ہیں اور لڑکے ہیں۔ وہ اولاد نہیں پیدا کر سکتے، لیکن معاشرے کا ہر وہ کام جو دوسرے مرد اور عورت کر سکتے ہیں اس کو وہ مکمل طور پر ادا کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ تو ہمارا معاشرہ چونکہ اپرچونٹیز نہیں دیتا، مواقع نہیں دیتا، جس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑا طبقہ مارجنلائز اور سوشل ایکسکلوژن کا شکار ہو جاتا ہے اور معاشرے میں شمولیت نہیں ہوتی۔ ایک اور زاویے سے دیکھیں تو ایسے بچوں اور افراد کے ہم سب مجرم ہیں، پورا معاشرہ مجرم ہے۔ ایسے افراد جن کو عرف عام میں ہجڑے کہا جاتا ہے، چوکوں پر تالیاں بجاتے اور بھیک مانگتے پھرتے ہیں، لیکن کیا یہ ہمارا روزمرہ کا مشاہدہ نہیں کہ ان کی کس قدر تضحیک کی جاتی ہے؟ وہ پوری زندگی ہر لمحے مذاق اور طنز کا نشانہ بنتے ہیں۔ ایسے انسان جو ماہ سوائے ایک معذوری کے بالکل ہمارے جیسے انسان ہیں، کیوں اس قدر تضحیک کا نشانہ بنتے ہیں؟ کیا یہ دنیا کا بدقسمت ترین اور سب سے قابل رحم طبقہ نہیں ہے؟ ریاستی اقدامات تو ایک طرف، سب سے پہلے تو ہم سب کو اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اگر کسی ایسے بچے کو والدین رکھنے کو راضی نہ بھی ہوں تو باقی ذمہ دار اور تعلیم یافتہ شہریوں کو آگے بڑھ کر ایسے بچوں کی پرورش کرنی چاہیے۔ کسی ایسے بچے کا مستقبل سنور جائے اور وہ ایک باعزت شہری بن جائے تو اس سے بڑھ کر خوبصورت اور نیک کام اور کیا ہوگا؟